माशा ताला का बहुत शुक्रिया। हाशमी साहब, यहाँ तक तो चले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आ गई। दो बातें हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत से वादे किए जो सी थ्रू नहीं किए, तो अब मुस्तकबिल पे शक हो रहा है कि यार ये तो ऐसी बातें। मैं 3 बातें आपके सामने पेश करना चाहूँगा। 25 दिसंबर को हतमी फैसला था कि बस 25 दिसंबर को सब हो जाएगा। ये इमरान खान साहब के अपने अल्फाज थे कि बस गैस हो गया। 25 दिसंबर लोगों ने राशन जमा कर लिया था कि इनकलाब आ जाएगा 25। अल्लाह करम 25 दिसंबर आई, कायद आज़म की सालगिरह हुई और बात वहीं की वहीं। इमरान खान साहब ने पहले जलसे में कहा था कि 3 महीने देता हूं, अगर इन्होंने अपने असासे डिक्लेयर नहीं किए पीएमएल ने और पैसे वापस नहीं लाए तो बस। जून आ गई है सर, 6 महीने तो 2012 के ही हो गए, उससे पीछे भी कुछ महीने हैं। वो क्या हुआ? देयर वाज नो सी थ्रू। खान साहब ने एक अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जुमला कहा और ये कहा कि मैंने जो पैसे मंगाए अपने वो हवाले से मंगाए थे, वो गलत है, मैं आते साथ वो हवाले का काम बंद कर दूंगा। वज़ीर आज़म साहब भी घर छोड़ते हैं कमाने के बाद, ये भी या तो कहें वो पैसे मैं वापस देता हूं, दान कर देता हूं। तो ये हया यकलख्त आती है और शबाब आहिस्ता आहिस्ता इस पर कोई रोशनी डाली है। और जितने क्लेम्स किए एक भी सी थ्रू ने, बल्ला उठाया और फिर नीचे कर दिया। ये जो आप हमारे एक अपने अज़्म की सोच की वो अक्कासी करता है कि हम इनको कह रहे हैं डिक्लेयर करें, ठीक है ये। लेकिन अगर और ये इसके ऊपर गवर्नमेंट बदल जाती तो ये कहीं भी नहीं बदली जाती। इमरान खान साहब ने कहा भी है, नहीं उसके अज़म के साथ उसने वरना भी कहा, वरना। मैं वो इसी तरीके से अब जलसों के अंदर हम अब जलसा कर रहे हैं 22 तारीख को वहाँ हैदराबाद में, और आप देखेंगे वो सिंध की पूरी सियासत के अंदर इंशाअल्लाह वो पैराडाइम चेंज होगा और शिफ्ट होगा और वो तहलका खेज इंशाअल्लाह वह ये जलसा होगा। पूरी सिंधी यूथ होगी जो हमारे उर्दू स्पीकिंग है, वो बड़ी ये ऐसे फोरम वो क्रिएट कर रहा है जहाँ पे गल्फ पैदा हो चुकी थी, वो गल्फ ख़त्म करके हम उसी जलसे में से इंशाल्लाह एक पैगाम देंगे। ये चीज़ें हम करते करते अब इलेक्शन का दौर तो 4 महीने रह गया। हम कहते हैं कि ये बैठे हुए लोग ये ना कहें कि हमें इन्होंने हमारे लिए निकाल के हमें भेजा है, वरना हम बैठे होते तो 4 महीने में कौन सा हम या तेल भी ले आते और बिजली भी ले आते, इन्होंने हमें चलने नहीं दिया। हमने इसको प्रैक्टिकेबल जो तरीक़ेकार हो सकते होते हैं उसको हमने करके ये क्या कि भाई ये 4 महीने इस तरीके से उड़ाने की जरूरत नहीं। अगर हाँ ये अदारों को छेड़ने लगे फिर हम सुनामी मार्च करेंगे, वरना अभी हम जलसा करेंगे हैदराबाद में, इसके बाद इंटीरियर सिंध के अंदर इंशाअल्लाह पूरे दरवाजों हर जगह तक पहुँचेंगे। पहले हम अपने आप की उस तैयारी के अंदर जो हमारी इसमें तरजीहात थी उसके मुताबिक जा रहे हैं, और ये यकीन कीजिए आप देखिएगा 22 तारीख को इंशाअल्लाह एक इनकलाब आएगा। वो लेकिन इनकलाब का मतलब हम ये समझते हैं कि जब हमने कह दिया और उठा के हमने दूसरे को फेंक देना है, वो नहीं। लेकिन जुमले तो यही थे, मैंने तो नहीं कहे थे, या वो जोश खिताबत था। ये नहीं, जो बड़े इनकलाब का पेश खैमा होता है वो भी इनकलाब ही होता है यकीनन। लेकिन वो जोश खिताबत में कहा था कि वरना इनकलाब, वो वरना क्या था? वरना इनको हमने नहीं 2 जलसों में जो वरना की थी नहीं है सर, जो 2 जलसों में वरना की थी हम उनको वो किसी ने लिख के दी थी या खुद कही थी वरना? ये चूंकि अब आखिरी मराहल के अंदर वो बैठे हुए हैं, हम डिस्टर्ब करके ये उनको मौका दें। डिस्टर्ब करने की बात ही नहीं कर रहे, हम तो कह रहे हैं मियाँ साहब का वरना था, गवर्नमेंट का भी नहीं कि 3 महीने हैं कर दो वरना। और हमने पूछा 3 महीने, हम बड़ा हमने शौक है 3 महीने का को कल करो, नहीं 3 महीने देने चाहिए। अच्छा भी वरना वजीर आजम साहब के लिए बड़ा पुरजोश बयान था कि ये अपील कर ले, फिर इसको अपील के बाद वो कहता मैं अपील ही नहीं कर रहा, जाओ ठहंगा। नहीं लेकिन क्या हुआ फिर हम चले गए ना। कहाँ चले गए सर? और वहाँ पे सर उसने कहा अपील नहीं कर रहा, हम अदालत में चले गए। उससे क्या होगा? क्या देखिए अदालत का ऑर्डर तो वो मानने की जहमत नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह। फिर सुप्रीम कोर्ट जो वर्डिक्ट देगी उसी के लिए अगर कोई उसका इनकार करेगा फिर हम
سونامی وہ سونامی مارچ کی بات کریں، ایسا بات بن نہیں سب رہی. کو جمع کریں. آپ نے کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ عملی سیاست، میں نے کہا تھا نہیں زبانی ہے، عملی نہیں. یہ عملی میری یہ ہے کہ وہ 2 دفعہ خان صاحب نے بلہ اٹھایا کہ میں چھکا ماروں گا، لیکن پھر بلہ نیچے رکھ دیا. اس طریقے سے لوگوں کو بڑی انہوں نے دی. میں تو کہتا ہوں نہ کریں. میں سمجھتا ہوں آج کیوں دی؟ میں تو پالیٹکس کے اندر تھرو اینڈ تھرو چیزوں کو دیکھ سکتا ہوں. جبھی تو آج آپ سے سارے سوال میں میں کر رہا سمجھتا ہوں. ہوں کہ آپ جو صحیح لائن پہ یہ تحریک انصاف جو ہے، عمران خان صاحب کا دل تو چاہتا تھا کئی مرتبہ کہ وہ اٹھا کے فلاں کو بھی اس کا احتساب بھی کر دیں، اس کا بھی کر لیکن دیں. اجازت نہیں ملی. نہیں ہو نہیں سکتا. اجازت نہیں ملی. نہیں ہو سکتا، نہیں عملی طور کیوں نہیں پر. ہو سکتا سر؟ نہیں ہو سکتا. کیسے کریں گے؟ سر عوام کی طاقت ہے آپ کے پیچھے. دیکھیں عوام تھی، بھٹو صاحب کے پیچھے عوام کی طاقت تھی. کیا بے نظیر صاحبہ کے پیچھے عوام کی طاقت تھی. کیا ریولیوشن آئے؟ نہیں کوئی سر گورنمنٹ سے کام کروائیں. لیکن ان کی تو چونکہ ایک ڈائریکشن ہی غلط تھی. ہماری ڈائریکشن سر سیدھی ہے. ریسٹوریشن آف جوڈیشری پھر آپ نے سڑک پہ کیوں کروائی تھی؟ وہ تو پوری قوم آئی تھی نا. سر قوم لائے تھے پوری نا. قوم آئی تھی. تو ریسٹوریشن جوڈیشری سڑک پہ کی نا. تھی اور سر سڑک پہ کی نا. پوری قوم تھی. خود جو ریسٹوریشن آف جوڈیشری کے لیے پوری قوم سڑک پہ تھی، لیکن آج جو لوگ مر رہے ہیں، سسک رہے ہیں، اس کے لیے قوم کا وقت نہیں آیا. جو جوڈیشری تھی وہ بھی سڑک پہ تھی. یہ یاد ہے آپ کو؟ وہ بھی میرا سوال یہ ہے کہ اس کے لیے آپ نے عوام کی طاقت کو جم کے استعمال میں کیا. نے کہا کہ اس میں خود جوڈیشری بھی گاڑی کے اندر تو وہ بیچاری بار بار آئے گی. وہ تو آرڈر دے رہی ہے، آپ لوگ کچھ نہیں کر رہے اس کے وہ لیے. بحال ہوئی. تو عملی سیاست نہیں ہے، زبانی سیاست. نہیں فی الحال نہیں، عملی سیاست تو اب شروع ہوئی ہے. عملی سیاست ہم کریں گے اور ہمیں یہ کرنا ہے، اور وہ شروع ہے اور انشاءاللہ وہی انقلاب رہے گا. اس سے ہٹ کے ہم باتیں کریں کہ 10 باتیں فلاں کر دی فلاں، میں اس کا تو ذمہ داری. میں ایسے سمجھتا ہوں کہ میں پبلکلی ساری ان کی نبضوں کو میں نے ساری زندگی پہچاننے کی کوشش کی ہے. عوام پرانے سیاستدان تو وہ تو ریڈنڈنٹ ہو گئے ہیں، ان کو تو عوام آپ نے آج ایک اپنے خطاب عوام میں قبول کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. آپ لائرز فورم پہ آج خطاب کرتے آپ نے بتایا کہ زرداری صاحب کتنے شاطر آدمی ہیں. آپ نے کہا کہ بابا حاکم علی کے ساتھ اپنے سیاست کی اور وہ سیاستدان تھے، لیکن اس کی سوچ سمجھنے کی تو مجھے پیجی ہیں. آپ کے جملے تھے آج، اور آپ نے فرمایا کہ حکومت چلانے کے لیے 5 سال پہلے کا ہے، اب نہیں ہے جو میں یہ فکر تھا. آج بھی آپ کہیں کہہ رہے تھے صبح، میں اس کا ذکر کر رہا ہوں. اور آپ نے کہا کہ حکومت چلانے کے لیے عقل اور ذہانت کی ضرورت ہے. یہ الفاظ تھے آپ کے. آصف زرداری صاحب سے زیادہ عقل